अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कुस्तुन दुनिया में वालिरिया नाम की एक लड़की आगे बढ़ रही होती है। वो काफी ज्यादा खुश खुरम नजर आती है और दुकानों से चीजें खरीदती है। इसी लम्हे वो पलटती है तो उसे पीछे डेफ्ने नजर आती है। डेफ्ने को देखते साथ ही उसके चेहरे का रंग उड़ जाता है और उसके मुंह से बेसाख्ता निकलता है तुम। डेफ्ने कहती है एक तवील वक्त हो गया है ना? तो वालिरिया कहती है मुझे तुमने कैसे ढूंढा? डेफ्ने कहती है मुझे कम तर समझना मेरी तौहीन है वालिरिया। अगले पल डरी सहमी वालिरिया हाथ में मौजूद सामान फेंकती है और वहां से दौड़ लगा देती है। दुकानदार कहता है मेरा माल बर्बाद करके चली गई बेवकूफ औरत। वालिरिया आगे आगे और डेफ्ने उसके पीछे पीछे होती है। वालिरिया भरपूर कोशिश करती है, उसके रास्ते में सामान गिराती है मगर डेफ्ने की रफ्तार भी कम नहीं होती। हम देखते हैं कि वालिरिया भागते भागते एक घर में जा घुसती है जहाँ पे उसकी मासूम सी बेटी बैठी होती है। वालिरिया उसे कहती है बेटी हम जा रहे हैं, अब हम यहाँ नहीं रह सकते। मगर उसकी बच्ची कहती है मैं ये नहीं चाहती माँ। वालिरिया कहती है अनस्तश चलो, हमारे पास वक्त नहीं है, चलो मेरी बेटी। वो उसे लेके जैसे ही आगे बढ़ती है दरवाजे से डेफ्ने दाखिल होती है। डेफ्ने को देख के वो माँ बेटी डरते डरते पीछे हटना शुरू हो जाती हैं। डेफ्ने उसकी बेटी से कहती है तुम्हारी माँ हक बजानी पे छोटी परी, हम जा रहे हैं, अब अपने बाबा के साथ मुतारफ होने का वक्त आ गया है, क्या ये ठीक नहीं है माँ? वालिरिया अपनी बेटी को मुसलसल अपने पीछे छुपा रही होती है। उधर हम देखते हैं कि सुल्तान अस्पोचा के साथ आगे बढ़ रहे होते हैं। जेर कुतै फातिमा और सिपाही भी उनके साथ होते हैं। एक मुकाम पे रुकते हुए सुल्तान कहते हैं हम रात यहीं पे गुजारेंगे, तैयारियां करो। जेर कुतै सिपाहियों से कहता है आग जला दो सिपाहियों। फिर सुल्तान अस्पोचा को लेके आगे बढ़ते हैं और सबसे दूर जाने के बाद कहते हैं मैंने तुमसे क्या कहा? जिस दिन तुम महल में दाखिल हुई थी मैंने तुमसे क्या कहा था? मैंने कहा अब तुम्हारा हर कदम सुल्तान उरहान के कदम जैसा होगा। मैंने कहा कि तुम जो कुछ भी करोगी वो मेरी और मेरे खानदान की नुमाइंदगी करेगा। तुमने क्या किया? महल से फरार होने का क्या मतलब है अस्पोचा? क्या तुमने अपना दिमाग निगल लिया है? अस्पोचा कहती है मैं नहीं भागी, सिर्फ अपने बाबा के पास आई हूँ। सुल्तान कहते हैं तुम बागी हो, तुम किसी को बताए बगैर दुश्मन के इलाके में दाखिल हुई हो, इसको और क्या कहते हैं? अस्पोचा कहती है उरहान मैंने बताया है, मैंने हर किसी को बताया, तुम्हारी माँ को बताया, सिपाहियों को बताया, किसी ने मुझे इजाजत नहीं दी। जब मेरे बाबा यूं हालत कैद में थे वहाँ महल में बैठकर इंतजार करती क्या? सुल्तान कहते हैं तुम मेरा इंतजार करती, मुझे खबर करती। अस्पोचा कहती है मैंने तुम्हें शुरू में ही बता दिया था, मैंने कहा था कि मैं ऐसी औरत नहीं बनूंगी जो महल में बैठकर इंतजार करेगी। मैंने कहा मैं किसी से इजाजत लेकर जिंदगी नहीं गुजार सकती। सुल्तान कहते हैं मैं किसी नहीं हूँ अस्पोचा, मैं तुम्हारा शोहर हूँ। अस्पोचा कहती है और मैं अब भी बाज़ंतिनी शहजादी हूँ, ये मेरी जमीनें हैं। सुल्तान कहते हैं तुम बाज़ंतिनी शहजादी नहीं हो, तुम अब सुल्तान उरहान की बीवी अस्पोचा खातून हो, अब तुम उस्मानी खानदान की फर्द हो। तुम्हें लगता है कि तुमने खुद को खतरे में डाल दिया है लेकिन तुमने मुझे मुश्किल में डाला। अगर वो तुम्हें कैदी बना लेते तो तब क्या होता? अस्पोचा कहती है मैंने अपनी जिंदगी के बारे में नहीं, सिर्फ अपने बाबा की जिंदगी के बारे में सोचा। मैंने अपने बाबा और रोम की खातिर अपने दुश्मन से शादी की है उरहान। सुल्तान कहते हैं मसला है ही यही, तुम अब भी खुद को शहजादी अस्पोचा समझती हो, अभी भी मुझे अपना दुश्मन समझती हो। तुम खुद ही इकदाम कर रही हो और खुद को अकेला समझ रही हो, तुम मुझ पर भरोसा नहीं करती अस्पोचा। अस्पोचा कहती है गोया तुम तो मुझ पे भरोसा करते हो। सुल्तान कहते हैं मैं तुम पर इतना भरोसा करता हूँ कि मैंने अपने बिस्तर पे अपने दरमियान तलवार रख कर तुमसे पेट फेर कर सो गया। तुम मेरी दुश्मन थी, मैंने तुम्हें अपने खानदान में शामिल किया, मैंने तुम्हारे साथ अपनी जिंदगी बांटने के लिए कदम बढ़ाया लेकिन तुमने अपनी हरकतों से मुझे दरवाजे से बाहर कर दिया है। लेकिन फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे बाबा को वहाँ नहीं छोड़ूंगा, उन्हें बचा लूंगा। ये कहते साथ ही सुल्तान आगे बढ़ते हैं तो अस्पोचा पीछे जाते हुए कहती है उरहान मैं ऐसा नहीं चाहती थी, माफी चाहती हूँ, मैं सिर्फ अपने बाबा की जान बचाना चाहती थी। सुल्तान कहते हैं तुम अपने बाबा की जान बचाने आई हो और मैं अपनी बीवी को बचाने आया हूँ। तुम आज तक अकेली रहने की आदी हो चुकी हो लेकिन तुम अब अकेली नहीं हो। कोई कदम उठाओगी तो मेरे साथ उठाओगी, जंग में शमूलियत इख्तियार करोगी तो मेरे साथ शमूलियत इख्तियार करोगी, मरने जाओगी तो मेरे साथ जाओगी। अब तुम सुल्तान उरहान की बीवी अस्पोचा खातून बनना सीखोगी। ये कहते साथ ही सुल्तान चले जाते हैं और अस्पोचा गहरी सोच में पड़ जाती है। उधर हम देखते हैं कि अब्दुर्रहमान और तुरान बैठ के धूप सेक रहे होते हैं। इसलिए में एक बाज़ंतिनी सिपाही भागता भागता आता है और अपने साथियों से कहता है तुर्क एक पुल बनाएंगे और हम अभी रवाना भी नहीं हुए, जल्दी करो अहमको। ये सुनते साथ ही वो सब दौड़ पड़ते हैं। अब्दुर्रहमान कहता है चलो इन्हें पकड़ें और उन्हें खबर दें। ये कहते और सुनते साथ ही वो दोनों आगे बढ़ते हैं मगर इसी लम्हे शहजादी एक तरफ से सामने आती है और अब्दुर्रहमान को आवाज देकर रोक लेती है। शहजादी को देखते साथ ही अब्दुर्रहमान तुरान को इशारा करता है तो तुरान चला जाता है। अब्दुर्रहमान शहजादी से पूछता है क्या कुछ है? तो शहजादी कहती है कुछ है नहीं होगा, थोड़ी चहलकदमी करते हैं। ये कहते साथ ही शहजादी अब्दुर्रहमान के साथ आगे बढ़ती है और किले की बुलंदी पर आती है। फिर सामने देखते हुए कहती है मैंने अक्सर ग़ुरूबी आफ्ताब को पसंद किया है तेतोश। अब्दुर्रहमान कहता है और मेरा शायद ये पहला मौका है इस तरह खड़े होकर मुशाहिदा करना। शहजादी कहती है क्या वाकई में?
ہیں کیا تمہارے فوجیوں کو جنگ کے سوا کچھ نہیں آتا؟ عبد الرحمن کہتا ہے جی ہاں انہیں جیتنا آتا ہے۔ شہزادی کہتی ہے جیتنا آتا ہے، یہ سب فتح کی خاطر ہے نا؟ شہنشاہ سے بغاوت کے بارے میں کیا خیال ہے؟ عبد الرحمن کہتا ہے یہ بھی ایک فتح ہے، اگر بوڑھا شہنشاہ تخت پر کچھ دیر اور بیٹھا رہتا تو پھر ہم قسطنطنیہ کو ترکوں کے پاس دیکھتے۔ شہزادی کہتی ہے وقار، عزت اور وفاداری کے بارے میں کیا خیال ہے؟ شہنشاہ نے ہمارے لیے سب کچھ کیا، مجھے افسوس ہے کہ تم اس طرح سوچتے ہو تیتوش۔ یہ سن کے عبد الرحمن چونک جاتا ہے کیونکہ اصل میں وہ بھی شہنشاہ کو چاہتا ہے، یعنی کہ پہلے والا شہنشاہ۔ ناظرین اس کے بعد ہم بورسا کے محل میں دیکھتے ہیں گونچا نے بچہ اٹھایا ہوتا ہے، سلطان کے بچے بھی وہیں پہ ہوتے ہیں۔ قاسم کہتا ہے واللہ میرے کزن تمہاری پیدائش نے ہمیں ایک بہت بڑی پریشانی سے بچایا ہے۔ سلیمان کہتا ہے تم نے آتے ساتھ ہی ہمارا ساتھ دیا، اب ہم تمہیں ہر چیز سے محفوظ رکھیں گے اور ہمیشہ تمہاری حفاظت کریں گے۔ گونچا خوش ہوتے ہوئے کہتی ہے اے واللہ۔ نیلوفر کہتی ہے یقیناً تم اپنے بھائی کی حفاظت کرو گے لیکن تمہیں اپنے کیے کی سزا ملے گی۔ یہ سنتے ساتھ ہی بچے پریشان ہو جاتے ہیں۔ ملون خاتون وہاں پہ آتے ہوئے کہتی ہیں اللہ کا شکر ہے کہ ہم تک خبر پہنچ گئی ہے، تمہارے بابا اسپوچا کو لے کر خانقاہ سے باحفاظت نکل گئے ہیں، جب وہ آئے گا تو وہ تمہارا احتساب کرے گا۔ قاسم کہتا ہے چچا آپ بچے کا نام کیا رکھنے جا رہے ہیں؟ ہم متجسس ہیں کہ اس کا نام کیا ہوگا۔ علاؤالدین کہتا ہے اللہ اللہ تم اتنے متجسس ہو، یہ احتساب کے اس معاملے کو بند کروانے کے بارے میں تو نہیں ہے نا؟ ہاں؟ قاسم نفی میں سر ہلاتا ہے۔ گونچا کہتی ہے علاؤالدین یہ بچوں کا حق ہے، چلو اپنے بچے کا نام بتاؤ اور اس کے کان میں اذان دو۔ یہ سنتے ساتھ ہی علاؤالدین کھڑا ہو جاتا ہے، بچہ لیتا ہے اور کہتا ہے الحمدللہ بیٹا، تم ہمارے کمزور اور تاریک دنوں میں ہمارے پاس آئی۔ تمہاری والدہ کا حمل ان تمام مشکل آزمائشوں کے دوران ایک معجزہ تھا اور اس سب نے ہمارے آقا خضر علیہ السلام کی طرح ہماری مدد کی جس طرح آج تم نے اپنے بھائیوں کی مدد کی۔ میرا رب تمہیں عمر بھر اس ریاست اور اس دین کا خادم بنائی۔ یہ سن کے سب آمین کہتے ہیں۔ علاؤالدین مزید کہتا ہے اور تم اپنے نام کی ہمیشہ لاج رکھو انشاءاللہ۔ سب آمین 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 کہتے ہیں۔ پھر علاؤالدین بسم اللہ پڑھتا ہے، اذان دیتا ہے اور اذان دینے کے بعد کہتا ہے تمہارا نام خضر ہے، تمہارا نام خضر ہے، تمہارا نام خضر ہے۔ علاؤالدین کے چہرے پہ ایک الگ قسم کی خوشی صاف دکھائی دیتی ہے اور سب اس نام سے کافی زیادہ خوش دکھائی دیتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ حلیمہ اور درسن بیٹھے ہوتے ہیں۔ درسن کہتا ہے وہ اب مجھے درسن ابن کرسی نہیں کہتے، وہ اب درسن کی جگہ غدار کہتے ہیں۔ حلیمہ کہتی ہے تم نے وہی کیا جو کرنے کی ضرورت تھی درسن، تم نے نا انصافی اور ناحق کے خلاف مزاحمت کی، ایک دن سب سمجھ جائیں گے۔ درسن کہتا ہے لیکن میرا اب کوئی خاندان نہیں ہے، میں اپنے بابا کو اپنے درد کے بارے میں نہیں بتا سکتا، اگر میں تمہیں اپنے بھائی کے بارے میں بتاؤں تو وہ چاہتا ہے کہ میں اسے جہاں بھی ملوں وہ مجھے مار دے۔ حلیمہ کہتی ہے اگر وہ چاہتے ہیں تو کوشش کر لیں، کیا کسی کی جان لینا اتنا آسان ہے؟ درسن کہتا ہے تیر کمان سے نکل گیا ہے حلیمہ، میں نے خود کو اس راہ کے لیے وقف کر دیا ہے، میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ حلیمہ کہتی ہے یہ کون سا راستہ ہے؟ درسن کہتا ہے اورحان صاحب کے تعاون سے میں بنو کارسی کے تخت پر بیٹھوں گا۔ حلیمہ کہتی ہے اپنے بابا اور بھائی کے خلاف؟ درسن کہتا ہے بالکل، عثمانی ریاست اور کارسی عوام ہمیشہ متحد رہیں گے، میں مزید خون ریزی نہیں چاہتا۔ حلیمہ کہتی ہے لیکن یہ بہت مشکل ہوگا درسن۔ درسن کہتا ہے میں یہ جانتا ہوں، میں بالکل جانتا ہوں، اور تم جب میں اس راستے پر جدوجہد میں ہوں گا تو کیا تم میرا انتظار کرو گی؟ حلیمہ کہتی ہے مرتے دم تک۔ یہ سن کے درسن بہت خوش ہوتا ہے اور حلیمہ کہتی ہے لیکن مجھے زیادہ انتظار مت کروانا، ٹھیک ہے؟ تو درسن کہتا ہے میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہیں انتظار نہیں کرواؤں گا۔ پھر اپنے سپاہی احمد کو بلا کے کہتا ہے سلطان کو بتاؤ کہ عثمانیہ ریاست اور امارت کارسی کو اتحادی بنانے کے لیے میں ان تمام صدران کو اکٹھا کروں گا جو میرے ساتھ ہیں اور بغاوت کروں گا، مجھے سلطان کی حمایت چاہیے۔ یہ سنتے ساتھ ہی احمد روانہ ہو جاتا ہے۔ حلیمہ اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے کہتی ہے ہم اس کٹھن راستے کو ایک ساتھ پار کر لیں گے درسن۔ اور ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں، ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو بھی دبا دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔